अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की ये जो वीडियो है ये हमारे चैनल से थोड़ी सी मुख्तलिफ है, थोड़ी सी हटके है, क्योंकि इस चैनल पर मैं आप लोगों को सिखाता हूँ कि आप लोग इस्लामिक कंटेंट की क्रिएशन कैसे कर सकते हैं, जिसमें आप लोग इस्लामिक कंटेंट में इस्लामिक वीडियोस कैसे बना सकते हैं, तिलावत कुरान पाक की वीडियोस कैसे बना सकते हैं, थंबनेल वगैरह या जो भी चीज़ें हैं जो कि एक इस्लामिक चैनल बनाने के लिए ज़रूरी होती हैं वो चीज़ें सिखाता हूँ। लेकिन जो आज की हमारी वीडियो है ये है हमारी कुरान मजीद की एक मुख्तसर सी तफसीर के बारे में है, कि जिसके अंदर आप तफसीर कह लें या फिर कुरान मजीद के वो मुख्तसर हुक्म अगर एक मुसलमान उनको जान लेता है तो उसकी जो जिंदगी है वो संवर जाती है। तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। कोशिश तो मेरी यही है कि वो तमाम हुक्म इसमें शामिल हो जाएं, वो मतलब कि मुख्तसर से तफसीर हो जाए जिसमें कुरान मजीद का तकरीबन लुब्बे लबाब शामिल हो। अगर उसमें से कुछ रह जाए तो आप लोग नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। इस वीडियो के मेन टॉपिक को शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है कि आप लोग ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को आगे शेयर करें, ताकि उन लोगों तक ये अहकाम, ये दावत पहुंच सके जो लोग इन अहकाम को पहले नहीं जानते थे। शायद आपकी वजह से किसी को कुरान मजीद का वो हुक्म मालूम हो जाए जो कि उसे पहले मालूम नहीं था। तो पेशे खिदमत है पूरे कुरान की मुख्तसर तरीन तफसीर। शायद आपने पहले अपनी जिंदगी में इतनी मुख्तसर तफसीर ना सुनी हो और ना ही किसी ने आपको बताई हो जो कि आज आपके सामने पेश होने वाली है। तो जो कुरान मजीद का हम पहला हुक्म जानेंगे वो ये है कि गुफ्तगू के दौरान बदतमीजी ना किया करो। यानी कि जब भी गुफ्तगू करो उसको इखलाक के साथ गुफ्तगू करो, उसमें किसी किस्म की बदतमीजी नहीं होनी चाहिए। उसके बाद दूसरे नंबर पर जो हुक्म आता है जिसकी वजह से काफी ज्यादा जो लोग हैं वो अपने घरों को बर्बाद कर बैठते हैं, वो आता है जी गुस्से को काबू में रखो। जब इंसान अपने गुस्से को काबू में रख लेता है तो उसकी जिंदगी के तमाम मामलात जो हैं वो बेहतर हो जाते हैं। उसके बाद तीसरे नंबर पर है दूसरों के साथ भलाई करो। अपने साथ तो इंसान भलाई करता है, असल इंसान तो वही है, असल मुसलमान तो वही है जो दूसरों के साथ भी भलाई का सलूक करे। तकब्बर ना किया करो, यानी खुद को बर्तरी ना दिया करो कि जी मैं बहुत बड़ा हूँ। उसके बाद है दूसरों की गलतियां मुआफ किया करो, यानी अगर किसी से कोई गलती हो जाती है आप मुआफ कर दें, क्योंकि अल्लाह ताला भी तो इंसानों की काफी ऐसी गलतियां हैं जो कि अल्लाह मुआफ कर देता है। लोगों के साथ आहिस्ता बोला करो, अपनी आवाज नीची रखा करो, दूसरों का मजाक ना उड़ाया करो, यानी कि बात बात पर किसी का मजाक उड़ाना कि तू ऐसा है तू वैसा है, ये चीजें इस्लाम में जायज नहीं। वालिदैन की खिदमत किया करो, वालिदैन से उफ तक न किया करो, वालिदैन की इजाजत के बगैर इनके कमरे में दाखिल ना हुआ करो, लेन देन का हिसाब लिख लिया करो, किसी की अंधाधुंध तकलीद ना किया करो। अगर मकरूज मुश्किल वक्त से गुजर रहा हो तो इसे अदायगी के लिए मजीद वक्त दे दिया करो, यानी कि अगर किसी ने आपका कोई कर्ज देना है और अगर वो मुश्किल में है तो उसे मजीद थोड़ा सा वक्त दे दो, ताकि वो आपका जो कर्ज है वो उतार सके आसानी के साथ और अपने जो खर्चात है उनको भी पूरा कर सके। सूद ना खाया करो, रिश्वत ना लिया करो, वादा ना तोड़ा करो, दूसरों पर एतमाद किया करो, सच में झूठ ना मिलाया करो, लोगों के दरमियान इंसाफ कायम किया करो, इंसाफ के लिए मजबूती से खड़े हो जाया करो, मरने वाले की दौलत खानदान के तमाम अरकान में तकसीम किया करो। इसके बारे में मुकम्मल जानने के लिए सूरह अन-निसा आयत नंबर 8 को लाजमी तौर पर विजिट करें। खवातीन भी विरासत में हिस्सेदार हैं, जो कि पाकिस्तान में 90% लोग खवातीन को हिस्सा देने पर राजी नहीं होते, तो इस हुक्म को भी जान लीजिए। यतीमों की जायदाद पर कब्जा ना किया करो, यतीमों की हिफाजत किया करो, दूसरों का माल बिला जरूरत खर्च ना किया करो, लोगों के दरमियान सुलह करवाओ, बदगुमानी से बचो, गीबत ना करो, जासूसी भी ना करो, खैरात किया करो, गुरबा को खाना खिलाया करो, जरूरतमंदों को तलाश करके इनकी मदद किया करो, फजूल खर्ची ना किया करो, खैरात करके जतलाया ना करो, यानी अगर आपने खैरात की है तो ये ना कहो कि मैंने इतनी खैरात कर दी, मैंने 10 देगे उतार दी, मैंने 50 देगे उतार दी, ना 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 ना, खैरात करके जतलाया ना करो। मेहमानों की इज्जत किया करो, नेकी पहले खुद करो फिर दूसरों को तलकीन करो, जमीन पर बुराई ना फैलाया करो, लोगों को मस्जिद में दाखिले से ना रोको, जंग के दौरान जंग के आदाब का ख्याल किया करो, जंग के दौरान पीठ ना दिखाओ, मजहब में कोई सख्ती नहीं है, तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम पर ईमान लाओ, हैज के दिनों में मुबाशिरत ना करो, बच्चों को 2 साल तक माँ का दूध पिलाओ, जिनसी बदकारी से बचो, हुक्मरानों को मेरिट पर मुंतखब करो, किसी पर इसकी हिम्मत से ज्यादा बोझ ना डालो, कायनात की तख्लीक और इसके अजायब के बारे में गहराई से गौर करो,
یعنی اللہ تعالیٰ کی تمام تخلیقات کے بارے میں سوچو، فکر کرو کہ یہ کیسے وجود میں آئے، تاکہ تمہارا اللہ پر مزید ایمان بڑھتا جائے۔ عورتیں اور مرد اعمال کے برابر حصہ پائیں گے، یعنی کہ یہ نہیں ہے کہ مرد کو اگر وہ عمل کرتا ہے اسے زیادہ ثواب ملے گا اور جو عورتیں ہیں انہیں کم ملے گا، نہیں، ہر کسی کو اس کے اعمال کا برابر ثواب ملے گا۔ منافقت سے بچو، بعض رشتہ داروں سے شادی حرام ہے، ان کے بارے میں جاننے کے لیے سورہ النساء آیت نمبر 23 کو لازمی طور پر مکمل اس کی تفسیر پڑھیں۔ مرد خاندان کا سربراہ ہے، بخیل نہ بنو، حسد نہ کرو، ایک دوسرے کو قتل نہ کرو، فریب کی وکالت نہ کرو، یعنی کہ جو بندہ فریبی ہو، جو کہ فریب کرتا ہو، اس کی وکالت نہ کرو۔ گناہ اور زیادتی میں دوسروں کے ساتھ تعاون نہ کرو، نیکی میں ایک دوسرے کی مدد کرو۔ اکثریت سچ کی کسوٹی نہیں ہوتی، یعنی کہ جہاں پر زیادہ لوگ ایک بات کہیں وہ سچ نہیں ہو سکتا۔ صحیح راستے پر رہو، جرائم کی سزا دے کر مثال قائم کرو۔ جیسے سعودی عرب ہمارے سامنے موجود ہے، اگر وہاں پر کوئی چوری کرے تو اس کے ہاتھ کاٹ دیے جاتے ہیں اور مثال بنا دیا جاتا ہے، اسی لیے وہاں پر چوریاں کم ہیں۔ اسی طرح کے مزید بھی وہاں پر قانون لاگو ہیں۔ گناہ اور ناانصافی کے خلاف جدوجہد کرتے رہو۔ مردہ جانور، خون اور سور کا گوشت حرام ہے۔ شراب اور دوسری منشیات سے پرہیز کرو۔ جوا نہ کھیلو، ہیرا پھیری نہ کرو، چگلی نہ کھاؤ اور پیو، لیکن فضول خرچی نہ کرو۔ نماز کے وقت اچھے کپڑے پہنو۔ آپ سے جو لوگ مدد اور تحفظ مانگے ان کی حفاظت کرو اور مدد کرو۔ طہارت قائم کرو، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، اللہ نادانگی میں کی جانے والی غلطیاں معاف کر دیتا ہے۔ آپ لوگ بھی کسی سے نادانگی سے اگر کوئی غلطی ہوتی ہے اسے معاف کرنے کی کوشش کریں، جیسے کہ پہلے ایک حکم گزر چکا ہے کہ دوسروں کی غلطیاں معاف کرو۔ لوگوں کو دانائی اور اچھی ہدایت کے ساتھ اللہ کی طرف بلاؤ، اس کے لیے آپ اس ویڈیو کو آگے لوگوں تک شیئر کر سکتے ہیں۔ کوئی شخص کسی کے گناہوں کا بوجھ نہ اٹھائے گا۔ غربت کے خوف سے اپنے بچوں کو قتل نہ کرو، جیسا کہ پاکستان میں کافی کیسز ایسے آتے ہیں کہ جس میں لوگ غربت کی وجہ سے اپنے گھر والوں کو قتل کر دیتے ہیں۔ جس چیز کے بارے میں علم نہ ہو اس پر گفتگو نہ کرو۔ کسی کی ٹو میں نہ رہو، یعنی کہ تجسس نہ کرو کہ اس کی زندگی میں کیا ہو رہا ہے۔ اجازت کے بغیر دوسروں کے گھروں میں داخل نہ ہو۔ اللہ اپنی ذات پر یقین رکھنے والوں کی حفاظت کرتا ہے، یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے۔ زمین پر عاجزی کے ساتھ چلو، اپنے حصے کا کام کرو، اللہ، اس کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور مومنین تمہارا کام دیکھ لیں گے۔ اللہ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، ہم جنس پرستی میں نہ پڑو، حق سچ کا ساتھ دو، غلط جھوٹ سے پرہیز کرو۔ زمین پر ڈٹائی کے ساتھ نہ چلو، یعنی کہ ایسے چوڑے ہو کے نہ چلو۔ عورتیں اپنی زینت کی نمائش نہ کریں، اللہ شرک کے سوا تمام گناہ معاف کر دیتا ہے۔ اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، برائی کو اچائی سے ختم کرو، فیصلے مشاورت کے ساتھ کیا کرو۔ تم میں زیادہ معزز وہ ہے جو زیادہ پرہیزگار ہے۔ اسلام میں ترک دنیا نہیں ہے۔ خود کو لالچ سے بچاؤ، اللہ سے معافی مانگو، وہ معاف کرنے اور رحم کرنے والا ہے۔ تم میں زیادہ معزز وہ ہے جو زیادہ پرہیزگار ہے۔ تو یہ تھی قرآن مجید کی مختصراً سی تفسیر جو کہ آپ لوگوں کے سامنے پیش کی گئی ہے، اور اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں۔ ویڈیو اچھی لگی ہے چینل کو سبسکرائب کریں، اور ایسی مزید اگر ویڈیوز آپ لوگ چاہتے ہیں تو میں دوسرے چینل کا لنک دے دیتا ہوں، آپ لوگ اسے جا کر وزٹ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اس کے اوپر اسی طرح کا مزید کنٹینٹ میں ڈالتا رہوں گا، لنک نیچے ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے۔ اگر میں کسی بات کو، کسی حکم کو یا کسی امپورٹنٹ چیز کو بتانا بھول گیا ہوں تو آپ لوگ نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں، تاکہ جو لوگ نیو آئیں گے ویڈیو دیکھنے کے لیے ان کو اس حکم کے بارے میں بھی معلوم ہو جائے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔